बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। वाज़ेहत बरतानिया के वज़ीर ख़ारिजा डेविड मिलीबैंड भारत के दौरे के बाद पाकिस्तान आ चुके हैं। इनका दौरा पाक भारत कशीदगी के सिलसिले में बड़ी अहमियत का हामिल है। डेविड मिलीबैंड के इस दौरे से पहले भारत पाकिस्तान से मतलूब अफराद की हवालगी का मुतालबा कर रहा था, जबकि पाकिस्तान का मौक़िफ़ था कि भारत दहशतगर्दों के खिलाफ सबूत पेश करे, पाकिस्तान इनके खिलाफ तफ्तीश करेगा और जो मुजरम पाया जाएगा उसे पाकिस्तानी कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी। दोनों ममालिक का मौक़िफ़ बेलचक और अटल था, चुनांचे खित्ते में जंग की सूरत हाल पैदा हो गई थी। बरतानिया ने सूरत हाल का तजिया किया तो उसे पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुरुस्त महसूस हुआ, लिहाजा बरतानिया के वज़ीर ख़ारिजा डेविड मिलीबैंड ने सालिस का किरदार अदा करना शुरू कर दिया। डेविड मिलीबैंड 14 जनवरी को भारत के दौरे पर पहुंचे। भारत में डेविड मिलीबैंड ने भारतीय वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात की और उन्हें पाकिस्तान के मौक़िफ़ पर कायल कर लिया, जिसके बाद गुज़श्ता रोज़ भारतीय वज़ीर ख़ारिजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान कर दिया कि अगर मुंबई हमलों के मुलज़िमों के खिलाफ पाकिस्तान में मुकदमा चलता है तो भारत को कोई एतराज़ नहीं। इसके जवाब में पाकिस्तान के मशीर दाखिला रहमान मलिक ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस कॉन्फ्रेंस में मुंबई हमलों के खिलाफ तफ्तीश के लिए तहकीकाती कमीशन का ऐलान कर दिया। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पूरी दुनिया ने इत्मीनान का सांस लिया और इंटरनेशनल तजिया नगारों ने यह ख्याल जाहिर किया कि पाकिस्तान अब हाफिज सईद अहमद, ज़की उर रहमान लखवी और मौलाना मसूद अजहर के खिलाफ पाकिस्तान में मुकदमा चलाएगा, उन्हें सजा दी जाएगी और यूं यह मसला हमेशा हमेशा के लिए हल हो जाएगा। लेकिन जो ही डेविड मिलीबैंड ने दिल्ली से इस्लामाबाद का सफर शुरू किया, भारतीय वज़ीर ख़ारिजा प्रणब मुखर्जी अपने बयान से मुकर गए और उन्होंने दोबारा मुतालबा कर दिया कि पाकिस्तान मतलूब अफराद को इंडिया के हवाले करे। पूरी दुनिया नाज़रीन भारत की इस पॉलिसी शिफ्ट पर हैरान रह गई। खासतौर पर भारत ऐसा क्यों कर रहा है? इसकी वजह चाणक्य या चाणक्य फिलॉसफी है। चाणक्य ने 350 साल कबल मसीह में भारत के राजा चंद्रगुप्त मौर्य को हुकूमत के रमूज सिखाए थे। इन रमूज में दुश्मन को परेशान रखने का कुर्ब भी मौजूद था। चाणक्य का कहना था कि दुश्मन को कभी इत्मीनान में ना आने दो, कहो कुछ करो कुछ, करो कुछ कहो कुछ। जब दबाव आए तो वादा कर लो, जब दबाव हटे तो मुकर जाओ। और यह गुरनाज़ीन भारत की सियासी पॉलिसी है। चुनांचे आज तक ऐसे बेशुमार मौके आए हैं जब भारत के बड़े बड़े लीडरों ने पाकिस्तान के साथ कमिटमेंट की और फिर इस कमिटमेंट से फिर गए। मसलन जवाहरलाल नेहरू ने 1947 में पाक भारत मसाइल हल करने के लिए लाहौर में कायदे आज़म से मुलाकात का ऐलान किया था, लेकिन जब मुलाकात का वक्त आया था तो वो वादे से मुकर गए थे। नेहरू ने अक़वाम मुत्तहिदा, लोकसभा, भारतीय मीडिया और पाकिस्तानी वफद के सामने कश्मीर में राय शुमारी का वादा भी किया था, लेकिन बाद अज़ा शेख अब्दुल्ला को यह खत लिख दिया था कि मैंने यह वादा सिर्फ वक्त गुजारी के लिए किया है, चुनांचे इसे संजीदा न समझना। नेहरू जी इस वादे से भी मुकर गए। नाज़रीन, भारत ने शिमला मुआहदे में वादा किया था कि वो लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा, लेकिन मुआहदे के थोड़े अरसे बाद उसने पाकिस्तान की 2 चौकियों पर कब्जा कर लिया। 1997 में भारत के सेक्रेटरी खारजा सलमान हैदर ने पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारजा के साथ सियाचिन से फौजें हटाने का मुआहदा किया था, लेकिन वो दिल्ली पहुंचकर इस मुआहदे से मुकर गए। और सबसे दिलचस्प बात यह है नाज़रीन कि भारतीय वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी 1999 में लाहौर आए। उन्होंने मीनार पाकिस्तान पर खड़े होकर पाकिस्तान को एक तारीखी हकीकत तस्लीम किया और वादा किया कि इंडिया कश्मीर समेत तमाम मसाइल गुफ्तगू से हल करेगा। लेकिन वो जो ही पाकिस्तान से अमृतसर पहुंचे, उन्होंने ऐलान कर दिया कि कश्मीर भारत का अटूट अंग है। चनाचे ख्वातीन हज़रात, ये इंडिया की पुरानी पॉलिसी है। वो ऐलान करता है, उससे भाग जाता है, वो वादा करता है, उससे मुकर जाता है, और वो वायदे करता है और तोड़ देता है। यहाँ पर यह सवाल भी पैदा होता है कि फिर इंडिया के साथ पुरअमन और खूबसूरत रिलेशन रखने का क्या नुस्खा है? नाज़रीन, ये नुस्खा मैं आपको प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बताऊंगा। ख्वातीन, आज के दिन बेशुमार सियासी वाक़यात पेश आए। मसलन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फराह हमीद केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। अदालत ने फराह हमीद को इजाफी नंबर देने की दरख्वास्तें खारिज कर दी। पंजाब में नाज़मीन और हुकूमत के दरमियान लड़ाई शुरू हो गई है। नाज़मों ने पंजाब हुकूमत के खिलाफ 24 अरब रुपए के हर्जाने का नोटिस जारी कर दिया है और 18वीं तरमीम पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान नया राब्ता शुरू हो गया। लेकिन इन सबसे बड़ा सियासी वाक़या बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा डेविड मिलीबैंड का पाकिस्तान का दौरा है। 2 घंटे पहले नाज़रीन मेरी डेविड मिलीबैंड से मुलाकात हुई थी, जिसमें उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल
ممبئی حملے کے ملزموں کے شفاف ٹرائل پر بیس کرتا ہے، جس کے بعد ناظرین طے ہو گیا کہ آئندہ چند دنوں میں حافظ سعید احمد، مولانا مسعود اظہر اور ان کے ساتھیوں کا اوپن ٹرائل شروع ہونے والا ہے۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ان موضوعات پر گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں سردار نبیل احمد گبول صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق اور اسٹیٹ منسٹر ہیں۔ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں اکرم ذکی صاحب۔ اکرم ذکی صاحب کا تعارف بڑا دلچسپ ہے کہ ان کا پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ تعلق ہے، جبکہ یہ سیکرٹری جنرل خارجہ رہے ہیں سابق۔ ان کے ساتھ احسن اقبال صاحب تشریف رکھتے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ گبول صاحب، یہ مجھے لگتا ہے کہ اب ہمیں ٹرائل کرنا پڑے گا ان تمام لوگوں کا جو انڈیا کو مطلوب ہے پاکستان میں، آپ تیار ہیں اس کے لیے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پہلے دن سے پاکستان کا یہ موقف تھا کہ انڈیا جو ہمارے اوپر الزام تراشی کر رہا ہے بغیر پروف کے نہ کریں، اگر ان کے پاس پروف ہے وہ دیں۔ انفارمیشن کی بنیاد پہ کوئی کارروائی ہم نہیں کر سکتے۔ ابھی تک پروف نہیں ملے؟ میں آگے جا رہا ہوں۔ اب پروف اگر وہ دیتے ہمیں، اگر انہوں نے یہ لسٹ دیا جو چند لوگوں کے نام دیے ہیں، تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہ انوالوڈ ہے، جیسے جو ریڈ ہینڈڈ پکڑا گیا اجمل قذاب وہاں پر، اور اس کے علاوہ جو چند لوگوں کے نام دیے ہیں، ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ ان کا ٹرائل پاکستان میں ہونا چاہیے۔ وہ ٹیررسٹ ہے، پاکستان کو بھی مطلوب ہے، اور پاکستان کی شہری ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان کا اسٹیٹ انوالوڈ ہے یا ان کو سپورٹ کرتا ہے۔ ہم تو خود ایسے ٹیررسٹوں کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، کیونکہ پاکستان سب سے بڑا وکٹم ہے ٹیررزم کا، تو اس لیے ہم ان کا ٹرائل کرنے کے لیے تیار تھے، اور اب تفتیش تو ضروری ہے جی، تفتیش کریں گے، اوکے، اس کے بعد ان کو عدالت میں لے کے جائیں گے، ان کا ٹرائل کریں گے۔ اور سوال یہ ہے کہ ہمارے ادارے، ہمارے انویسٹیگیٹو ادارے جو ہیں، کیا ان میں اتنی کیپیبلٹی ہے کہ ان کا ٹرائل کر سکیں؟ اتنے بڑے ہماری جو عدلیہ آزاد ہے، ہماری انویسٹیگیشن ایجنسی ماشاءاللہ کافی الرٹ ہے، ایکٹیو ہے، وہ ان کے اندر کیپیبلٹی ہے، کیوں نہیں ہے؟ بین الاقوامی لیول کے بارے میں بالکل اسی حوالے سے میں بات کروں، لیکن آپ یہ ساتھ ساتھ دیکھیں کہ جب یہ انڈینز کہتے ہیں کہ جی پاکستان سے کراچی سمندر سے جو ہے یہ انٹر ہوئے ہیں، تو ان کی فیلئر انٹیلیجنس ایجنسی ہماری تو نہیں ہے، لیکن ہماری تو ٹرائل تک چلی گئی۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں، اب ہماری جو ایجنسیز ہیں، ہمارے کورٹ ہیں، ہمارے پاس جو انفارمیشن وہ دیتے ہیں، ہم اس کے اوپر انکوائری کریں۔ اگر ہم انٹرنیشنل لیول کے ادارے، انٹرنیشنل کے ادارے، ابھی آپ دیکھیں کہ فورن منسٹر یو کے ڈیوڈ ملی بینڈ آئے، انہوں نے بھی یہی بات کی، ہماری موقف کی جو ہے انہوں نے تائید کی، اور ہم بھی یہ پہلے دن سے کہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک میں ٹرائل کریں گے اور فیئر ٹرائل کریں گے۔ دیکھیے گبول صاحب، ایک بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ ہم اتنی بڑی دہشت گردی کا جو نیٹ ورک ہے، جس نے انڈیا میں اتنا بڑا حملہ کیا، جس کو انڈیا نہیں روک سکے، آپ نے ابھی فرمایا کہ وہ ساری پاکستان کی نیوی کو کراس کر کے گئے، انڈین نیوی کو کراس کر کے گئے، ممبئی کو انہوں نے تباہ و برباد کر دیا، $2 بلین ان کا نقصان ہوا ممبئی میں۔ ہم ان کا تو ٹرائل کر سکتے ہیں، لیکن محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کا ٹرائل نہیں کر سکے۔ دیکھیے، محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کا ٹرائل جب پہلے دن سے، اس وقت ہماری حکومت نہیں تھی، مشرف کی حکومت تھی، ہم نے پہلے دن سے یہ ڈیمانڈ کیا تھا کہ یونائیٹڈ نیشن کے تھرو ہونا چاہیے۔ اب یونائیٹڈ نیشن کے پاس چلا گیا ہے، یونائیٹڈ نیشن کے پاس جو ہے کیس چلا گیا ہے، انویسٹیگیشن کے لیے وہ کر رہے ہیں۔ ہم اپنے بنیاد پہ، ہماری گورنمنٹ ہے، ہمیں بھی کرنی چاہیے، ہم کر رہے ہیں، لیکن چونکہ اب جو کیس ہے وہ یونائیٹڈ نیشن کی کورٹ میں ہے اور وہ اس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، ان کو کرنے دیں، تاکہ کوئی کل کو یہ نہ بولے کہ جی کوئی سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا یا ہمارے ادارے کیپیبل ہیں۔ بالکل جی، ہمارے ادارے کیپیبل۔ اوکے، ذکی صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا ہمارے پاس اب کوئی آپشن نہیں بچا کہ ہم جو لشکر طیبہ کے جو لوگ ہیں جن کا نام انڈیا لے رہا ہے، ان کا ٹرائل کرنے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے؟ دیکھیے جی، پاکستان کی حکومت نے کمٹمنٹ کی ہے کہ اگر ہمیں کوئی شہادتیں فراہم کی جائیں تو ہم ان کے خلاف باضابطہ کارروائی کریں گے، لیکن ابھی تک ہمارا سٹینڈ تو یہ ہے کہ ہمیں اطلاعات دی گئی ہیں، شہادتیں نہیں فراہم کی گئیں۔ اب جو نام انہوں نے دیے ہیں 4-5، ان میں سے کوئی براہ راست نہ تو بامبے گیا ہے، نہ اس کا بامبے کے ساتھ واقعات کے ساتھ کوئی تعلق اسٹیبلش کیا گیا۔ ان کے پاس ان کے خلاف پرانی کوئی شکایات ہیں، ان میں سے 1-2 تو ایسے ہیں جو ہندوستان نے گرفتار کر لیے تھے، ان کی کسٹڈی میں تھے، اور وہ ہائی جیکنگ کے سلسلے میں ان کو ہندوستان نے خود رہا کیا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستان کے پاس اگر یہ بات آئی ہے اور بین الاقوامی برادری بھی یہ چاہتی ہے، تو پاکستان کے لیے میرا خیال ہے پہلا راستہ یہ ہے کہ تحقیقات کو مکمل کیا جائے۔